9 में तबसरों और तज्जियों के साथ कहेंगे आपको खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ उस्मा इजाज खान और मैं हूँ एहतशाम खालिद। सबसे पहले नजर डालेंगे न्यूज़ आवर हेडलाइंस में। कोयटा में मौत का खेल, इंतजामिया की पुरस्कार खामोशी, अल्ताफ हुसैन का शिकवा। तेल की कीमतों में इजाफा, हर चीज को जैसे पर लग गए बड़े किराए, पड़े खाने के लाले। अनोखे एहतजाज ने काम दिखाया, हसनात का मसला CNBC ने हल करा दिया। कानून देखता रहा, मुल्तानियों ने खुद ही कचहरी लगा ली, 2 खवातीन को खंबे से बांध दिया। अबुधाबी की गर्मी और अजमल की जादूगरी, कैंगरूज को तिगनी का नाच नचा दिया। अक्षय कुमार की हैट्रिक ना हुई, फिल्म जोकर फिल्मबीनों की तवज्जो हासिल करने में नाकाम। हेडलाइंस आपने देखी, न्यूज़ आवर 9 का बाकायदा आगाज करते हैं हमारी टॉप स्टोरी। कोयटा फिर लहू लहू है। फायरिंग और पुरतशद्दुद वाक़यात में 9 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी ने कल हड़ताल की अपील कर दी है। कोयटा के नवाही इलाके हजार गंजी में आज सुबह 2 मुख्तलिफ वाक़यात में मोटरसाइकिल पर सवार नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके 7 अफराद को जाँ बहक कर दिया। जाँ बहक अफराद की लाशों को बोलान मेडिकल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ उनके लवाहिकीन और हज़ारा बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की बड़ी तादाद पहुँच गई। मुश्तइल अफराद ने अस्पताल के करीब बरोरी रोड, फैसल टाउन और मुल्हिका इलाकों में शदीद एहतजाज किया और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। क्या कसूर है गरीब लोग, सब दिफरोज, सब गरीब बेचारा, हर इंसान के पीछे 8, 9, 10 यतीम अभी रह गया। इसका कौन रोटी देगा, कौन संभालेगा? मुजाहिरीन फैसल टाउन, रईसानी स्ट्रीट और दीगर इलाकों में फैल गए और हवाई फायरिंग की। मुश्तइल अफराद की फायरिंग के नतीजे में 2 राहगीर जाँ बहक और 10 अफराद जख्मी हो गए। एहतजाज की वजह से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खौफ और हिरास फैल गया। दहशत गर्दी की कार्रवाई के खिलाफ हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी ने IG पुलिस के दफ्तर के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। हजार गंजी में दहशत गर्दी के खिलाफ मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से 7 रोज़ा सोग और कल शटर डाउन हड़ताल का ऐलान किया गया है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का सिलसिला न थम सका। गुज़िश्ता 1 बरस के दौरान मुख्तलिफ वाक़यात में 89 अफराद दहशतगर्दों का निशाना बन गए। तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। जुमे को भी हजार गंजी में एक ऐसा ही वाक़या पेश आया, जिसमें यके बाद दीगरे फायरिंग के वाक़यात में 9 अफराद जाँ बहक हो गए। कोयटा में फायरिंग के वाक़यात की तफसीलात कुछ यूँ हैं। 22 जून 2011 कोयटा के मगरबी बाईपास से ईरान जाने वाली ज़ायरीन की बस पर फायरिंग में 3 अफराद जाँ बहक और 3 जख्मी हुए। 30 जुलाई 2011 कोयटा बस स्टैंड पर फायरिंग करके ईरान जाने वाले 7 ज़ायरीन को कत्ल कर दिया गया। 20 सितंबर 2011 मस्तूंग में हज़ारा बिरादरी की बस पर नामालूम अफराद ने फायरिंग करके 29 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। 23 सितंबर 2011 सरियाब रोड पर ज़ायरीन की मुसाफिर वैन पर फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक और 3 जख्मी हो गए। 4 अक्टूबर 2011 मगरिबी बाईपास पर ज़ायरीन की बस पर फायरिंग के नतीजे में 13 अफराद जाँ बहक और 7 जख्मी हो गए। 11 जून 2012 मस्तूंग में कोयटा से नोश की जाने वाली मुसाफिर बस के करीब रिमोट कंट्रोल धमाके में 6 अफराद जाँ बहक और 40 जख्मी हो गए। 18 जून 2012 कोयटा में हज़ारा बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा की बस के करीब रिमोट कंट्रोल धमाके में 4 तलबा जाँ बहक और 65 जख्मी हो गए। 28 जून 2012 कोयटा के इलाके हज़ारा गंजी में ज़ायरीन की बस के करीब धमाके में 14 अफराद जाँ बहक और 30 से ज़ायद जख्मी हो गए। 30 अगस्त 2012 एडिशनल सेशन जज जुल्फ़कार नकवी को मुहाफ़िज़ और ड्राइवर समेत फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। बलूचिस्तान में टारगेट किलिंग जारी है। कौन किसको क्यों मार रहा है, ये जानने की कोशिश की हमने दीगर शहरों के बासियों से। आपको भी दिखाते हैं। कत्ल वगैरह जो भी हो रहे हैं, ये होना नहीं चाहिए। हालात के जो ख़राब हुए हैं, लोग परेशान हैं, लोग अपने घरों से जो है वो निकल नहीं सकते। हमारी गवर्नमेंट सिर्फ बैठी हुई तमाशा देख रही है। सारे एक साथ बैठ के खा पी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तमाम सब कुछ किया जा रहा है, पर आवाम के बारे में कोई देख रहा है। एक इंसान को कत्ल करना पूरी इंसानियत को कत्ल करना होता है। मैं नहीं चाहती
کہ اس ملک میں کوئی برائی. میں اپنے ملک سے بہت پیار کرتی ہوں. میں چاہتی ہوں سارے لوگ اپنے گھروں کو دیکھیں کہ وہ خود کیا کر رہے ہیں, اپنے گھروں سے برائی کو نکالیں, اس کے بعد بندہ دوسرے کو برباد کرے. ظاہر ہے کہ یہ ایک انتہائی قابل مذمت ہے اور حکومت کے جس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے ملک کے شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کرے, وہ اپنی ذمہ داریوں کو اصلاً ادا نہیں کر رہی اور صرف متوجہ نہیں ہے. بلوچستان کی بات کرتے ہیں تو دس از دی ریچسٹ سوئل آن دا ارتھ کہ جہاں پہ دنیا کے تمام ہمارے پاس معدنیات موجود ہیں, منرلز موجود ہیں. تو بنیادی طور پہ جو بین الاقوامی سامراجی طاقتیں ہیں وہ یہاں پہ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو یوز کیا جا رہا ہے. انوسینٹ لوگوں کو یوز کر کے ان کی برین واشنگ کرنے کے بعد ڈیفینیٹلی اس میں پیسہ بھی انوالو ہے, اس میں ان کی جو مذہبی رجحان ہے اس کو بھی ایکسپلوئٹ کرنے کے بعد اس طرح کے معاملات میں ان کو انوالو کرنے کے بعد اس طرح کی ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. ویسے تو ہم سب مسلمان ہیں, لیکن شیعہ سنی یا دیوبند یا اہل حدیث یہ سب سازش ہے جو آپس میں لڑوا رہے ہیں علماء کرام کو, لوگوں کو, اور پاکستان کی سالمیت کو اس سے خطرہ بھی ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک سازش ہے پاکستان کے خلاف, پاکستان کی عوام کے خلاف, اور خاص طور پہ یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول کا ایک وہ سلسلہ جو کبھی انگریز کرتا تھا, اب یہی حکمران کرا رہے ہیں کہ ان کو آپس میں لڑاؤ اور مرواؤ اور اپنی کرسی قائم کرو. کوئٹہ میں لسانی اور فرقہ وارانہ بنیادوں پر شہریوں کا قتل افسوسناک ہی نہیں تشویش کا باعث بھی ہے, جس نے ہر پاکستانی کو بے چین کر رکھا ہے. اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے سینئر صحافی شہزادہ ذوالفقار. ذوالفقار صاحب, آپ کو کہیں گے خوش آمدید نیوز R89 میں. کہیے گا بلوچستان کی اگر بات کی جائے خصوصاً کوئٹہ میں فرقہ وارانہ بنیادوں پر شہریوں کے قتل کی وجوہات کیا ہیں اور حکومت ان واقعات پر قابو پانے میں کیوں ناکام ہے؟ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حکومت اس لیے کہ حکومت کی نہیں ہے, اور حکومت آج بھی اگر آپ دیکھیں کہ جو لوگ اس کے بعد کلنگز کے بعد روڈز پہ نکل آئے تھے اور ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ مسلح تھے, 3 گھنٹے جو ہے پورے شہریوں کو جو ہے پولیس نے اور انتظامیہ نے جو ہے ان کی مرضی پر چھوڑ دیا تھا, اور وہ ان کی مرضی پہ تھے, ان کے رحم کرم پہ تھے. وہ مشتعل افراد جو ہے وہ فائرنگ کرتے رہے, گھروں پر فائرنگ کرتے رہے. اور اس سے پہلے فرقہ واریت کی اگر ہم بات کریں, فرقہ واریت آج کے لیے کئی سالوں سے اب چل رہا ہے, پچھلے 8-10 سال سے, بہت پرانا ہے, لیکن پچھلے 8-10 سال سے جس میں کل ایک تواتر کے ساتھ جو ہے وہ امام بارگاہ پہ جو ہے وہ حملے ہوتے رہے ہیں, عاشورہ کے جلوس پہ حملے ہوتے رہے ہیں. اس کے علاوہ ان نماز عید کے دوران جو ہے وہ اس فرقے ان کے ممبرز کے اوپر حملے ہوتے رہے ہیں. پولیس نے اس حد تک کوشش ضرور کی ہے کہ پولیس کے اپنے لوگ بھی جو اجل بنے ہیں, اور پولیس کے جو آفیسرز ہیں وہ اس میں مارے گئے ہیں. پولیس نے کوشش کی. شہزادہ صاحب, کیا ان واقعات کی ایک بڑی وجہ مذہبی ہم آہنگی کی کمی ہے, اور اسی کمی کی وجہ کو ذمہ دار قرار دیا جا سکتا ہے؟ بالکل, ون آف دا اسٹیپس جو ہے, ون آف دا اسٹیپس گورنمنٹ کے سامنے ہے, ون آف دا میجرز یہ ہیں. پولیٹیکل پارٹیز کا اپنا رول ہے, انٹیلیجنسیا کا اپنا رول ہے, اس میں صحافی, دانشور اور پولیٹیکل پارٹیز, NGO, مختلف مطلب ایک جو اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہیں اور سیگمنٹس آف لائف جو ہیں وہ بیٹھ کر ایک امانگی پیدا کرنے کے لیے مختلف پروگرام ترتیب دے سکتے ہیں. میڈیا کا اپنا رول ہے. میں تو آپ کے توسط سے کہوں گا, میڈیا نے بھی کبھی کوئی زیادہ توجہ نہیں دی. آج اس طرح کے حالات ہوتے ہیں, میڈیا ضرور اس کو رپورٹ کرتا ہے, اس کو فالو اپ کے طور پر اس کو نہیں لیتا کہ اس کے بعد کوئی پروگرامز کریں, اس پہ کوئی آپ لوگوں کے جو ہیں وہ جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں اس پر جو ہے آپ. ذوالفقار صاحب, بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ میڈیا کا جو اپنا رول ہے شاید وہ بہتر طور پر پلے نہیں کر سکے, لیکن یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اب اگر ہم بلوچستان کی بگڑتی ہوئی صورتحال دیکھیں تو اس کے تناظر میں فرقہ وارانہ بنیادوں پر قتل کی کیا حالات ہے, اور ان حالات کی مزید خرابی کا اشارہ ایک طرف تو نہیں ملتا.